अस्सलाम वालेकुम सामीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। कोरोना आड़े आ गया। कोरोना कौन सा, कोरोना किसको हुआ, उसके जो असरात हैं वो क्या पड़ेंगे, तो इस हवाले से एक मुख्तसर विलाग करने जा रहा हूँ। कल एक नई डेवलपमेंट के हवाले से विलाग की थी कि पाकिस्तान में पाकिस्तान लेवल का एक नया हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद बनने जा रहा है और उसके लिए सारी जो तैयारियां हैं वो मुकम्मल हैं। अनाउंसमेंट आज होनी है। तो इस मुलाकात के हवाले से डिटेल ये थे कि वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की सरबराही में बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान की मंजूरी के साथ, उसकी आशीर्वाद के साथ आला ज़ख्ती वफद कराची पहुंचकर GDA के सरबराह पीर पागारो और उसमें शामिल बाकी इत्तेहादी जमातों के कायदीन से मुलाकात का सारा शेड्यूल मैंने दे दिया था। और अली अमीन गंडापुर के साथ तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गोहर और बैरिस्टर सैफ और मोहम्मद अली दुर्रानी भी वफद में शामिल थे। अब उसके हवाले से ये चीज़ें तय थी कि एक मुल्कगीर नया इत्तेहाद बनेगा और उसमें हुकूमत मुखालिफ या आवाम के हवाले से या सिंध में जो बेसिक बुनियादी इश्यूज़ हैं उनके हवाले से एक नए इत्तेहाद का ऐलान होना था और होना है। तो इस मुलाकात के हवाले से ये हुआ कि पीर पागारो और उसकी इत्तेहादी जमातों को किंगरी हाउस कराची में मदऊ किया गया था और बाकी जो वफद तहरीक इंसाफ था वो इस्लामाबाद से कराची जाना था। तो सुबह मोहम्मद अली दुर्रानी, बैरिस्टर सैफ, बैरिस्टर गोहर और अली अमीन गंडापुर के भाई वो इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर पहुंचे और उसी के साथ साथ एक पैगाम ये आया कि अली अमीन गंडापुर जो वज़ीर आला KPK है उसको रात को शदीद किस्म का बुखार हो गया और सुबह को उसके कुछ टेस्ट लिए गए और उसमें ये शक जाहिर किया गया कि उसको कोरोना हो गया है। तो इसलिए डॉक्टर्स ने उनको सफ़र करने से मना किया। न सिर्फ सफ़र करने से मना किया, उसको मुलाकातें करने, किसी से नज़दीक बैठने के हवाले से भी रोका गया है। तो ये बात मोहम्मद अली दुर्रानी ने पीर पागारो को कन्वे की कराची में फ़ोन करके और उसको बताया कि अली अमीन गंडापुर की सेहत ठीक नहीं है, अगर वो इजाज़त दें तो उसके अलावा जो 4 रुकनी वफद है वो कराची पहुंचे और मुलाकात करे और बाज़ाब्ता तौर पर जो मामलात तय हो गए थे बैकडोर उनका बाज़ाब्ता एक ऐलान भी किया जाए। लेकिन अली अमीन गंडापुर की सेहत के हवाले से और उसको जो शदीद बुखार हुआ है इसके हवाले से पीर पागारा ने ये बात कही है कि कोई जल्दी नहीं है, इमरजेंसी की सूरत हाल नहीं है। अगर उसकी सेहत सफ़र करने की इजाज़त नहीं देती या डॉक्टर्स ने उनको रोक दिया है तो उसको सेहतयाब होने दे, जैसे ही वो ठीक हो जाए तो आप कराची आए, वेलकम। तो ये नई डेवलपमेंट है। तो फिलहाल ये जो मुलाकात, ये इत्तेहाद के हवाले से जो अनाउंसमेंट होनी थी ये रोलने में पल गया। ये कहा जा सकता है कि कोरोना आड़े आ गया। अब कोरोना इस मुल्क में, पाकिस्तान में एक मरतबा फिर आ गया है। उसकी जो वजूदियत है या उसका वजूद है उस हवाले से डॉक्टर ही बता सकते हैं। वाकई कोरोना आड़े आ गया। अली अमीन गंडापुर जो इमरान खान का पैगाम लेकर जा रहे थे और इमरान खान की हिदायत पे जा रहे थे, यकीनी तौर पर उसको जो उसकी सेहतयाबी के हवाले से, उसकी सेहत के हवाले से जो बातें हैं वो यकीनन उसमें दम खम नज़र आता है, क्योंकि ये मुमकिन नहीं है कि इमरान खान हिदायतें दें और अली अमीन गंडापुर अभी भी उसका जो बातमाद
ایک ساتھی ہے اور وہ ایک بڑے اتحاد کے حوالے سے پیغامات عمران خان کے لے کے کراچی جا رہے تھے۔ جی ڈی اے کی قیادت اب اس میں اگر جی ڈی اے مل جائے، پی ٹی آئی مل جائے اور سندھ میں ایک جو ایجیٹیشن کی صورتحال متنازع چولستان کینال پروجیکٹ کے حوالے سے جاری ہے، اور اس کے بعد یہ ہو سکتا ہے کہ تحریک انصاف جی ڈی اے کو کنونس کرے کہ اسی حوالے سے اسلام آباد میں دھرنا دیا جائے، احتجاج کیا جائے، تو یقینی طور پر پی ٹی آئی کی جو تحریک ہے یا اس کی نئی جو ایک ولولہ انگیز ایک ڈیولپمنٹ ہوگی تو اس میں بھی دم خم آ جائے گا، اور جی ڈی اے یا اس میں شامل جو قوم جماعتیں سندھ میں احتجاج کر رہی ہیں چولستان پروجیکٹ کے حوالے سے، جو باقی پروجیکٹس ہیں متنازع عوام کے ایشوز ہیں، مہنگائی ہے، بدامنی کی صورتحال ہے اور کرپشن کے الزامات ہیں سندھ میں گورنمنٹس پہ، انتظامیہ پہ، تو یہ سارے عوامل یہ نشاندہی کر رہی ہیں کہ اب نہیں، آج نہیں تو اگلے کچھ دنوں میں یہ اتحاد باضابطہ طور پر نہ صرف بنے گا، اس میں باقی جماعتیں، شاید خاقان عباسی کی بات میں نے کی، مصطفیٰ نواز کھوکھر کی میں نے بات کی، یا بلوچستان سے بھی کچھ اور جو حکومت مخالف جماعتیں ہیں اس میں شامل ہو سکتی ہیں، اور یہ پاکستان کا اب ماضی قریب ایک بڑا اتحاد ہوگا، اور اگر یہ اتحاد اسلام آباد میں دھرنے کے حوالے سے یا اسلام آباد میں احتجاج کے حوالے سے کوئی کال دیتی ہے تو یقیناً وفاقی حکومت پر اور اس میں شامل جو اتحادی جماعتیں ہیں یا صوبائی حکومتیں، خاص کر کے سندھ حکومت پر، اس کے لامحالہ بڑے اثرات پڑیں گے۔ تو فی الحال کورونا آڑے آ گیا، یہ ملاقات یا یہ جو اعلانات ہونے جا رہے تھے یہ رک گئے ہیں۔ آنے والے دنوں میں یہ یقینی طور پر نئے سرے سے ایک پیش رفت ہوگی، نئی ملاقات ہوگی، تو اس کا باضابطہ اعلان بھی ہو جائے گا۔ جب یہ اس کے حوالے سے تاریخ کا تعین ہوگا تو آپ کو بھی آگاہ کریں گے۔ فی الحال یہ نئی ڈیولپمنٹ تھی، میں نے کہا میں اپنے سامعین کے ساتھ شیئر کروں، کیونکہ کل میں نے ہی یہ خبر دی تھی، تو اب اگر کورونا آ گیا تو اس میں میرا بھی بس نہیں چلتا۔ کورونا طاقتور ہے اور پہلے بھی طاقتور رہا، ابھی بھی طاقتور ہے، اور کورونا کون سا اس کے حوالے سے ڈائیگنوز کیا جا رہا ہے، اور اس کے حوالے سے بھی تفصیلات یقینی طور پر سامنے آ جائیں گے۔ اگر میرا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے تو اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تو آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں۔ تب تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔